सभी जानते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच एक जंग का माहौल बना हुआ है। जंग का माहौल क्या बना हुआ है, अब तो जंग स्टार्ट हो चुकी है। भारत की तरफ से तो एक बड़ा हमला हो चुका है कि हिंदुस्तान किस काम के लिए, किस मकसद के लिए पाकिस्तान पर हमला करना चाहता है। पाकिस्तान बेशक उनके बराबर आबादी के लिहाज से, टेक्नोलॉजी के बेशक कम होगा, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी वाहिद आर्मी है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड में मानी जाती है। अगर भारत अब इसके बाद कोई कार्रवाई करेगा तो फिर हम जवाब देंगे, अदरवाइज स्कोर इज सेटल्ड 5 तैयारे गिराए जाने के बाद। एक तो आप ये बताएं कि आप भी इस बात पे यकीन रखते हैं कि 5 तैयारे, उनमें राफेल शामिल है, पाकिस्तान ने गिराए हैं, और अब क्या पाकिस्तान को अपना बदला लेना चाहिए? वो जो राफेल, उनसे पूछा गया कि ये जो आप कह रहे हैं कि आपने राफेल गिराए हैं, तो इसके बारे में कुछ जरा हमें इंफॉर्मेशन दे, तो उन्होंने इसके ऊपर क्या इंफॉर्मेशन दी है। हमारे पीएम ने ये जरूर बोला है कि अगर इंडिया पहले कोई हरकत करेगा तो हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। और वो आप ये लास्ट 2-3 दिन गुजरे हैं, झड़पें हो रही हैं, मुकाबले में हम भी कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी 2 तैयारे पकड़ लिए हैं, पता नहीं JF-16 भी और F-17 भी है। इंडिया बार बार जो हमारा न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड या डेटरेंस है उसको क्रॉस कर रहा है। अगर तो हमारा न्यूक्लियर डेटरेंस जैसे क्रेडिबल है, मैं समझता हूं बिल्कुल पोटेंट है, आज हम इंडिया पे न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं, पर स्टिल वो कर रहा है। पाकिस्तान बेशक उनके बराबर आबादी के लिहाज से, टेक्नोलॉजी के बेशक कम होगा, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी वाहिद आर्मी है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड में मानी जाती है। सर, अपनी आर्मी पे तो प्राउड करना चाहिए, बिल्कुल। हाँ। अपनी आर्मी में ये दुनिया प्राउड करती है, पाक आर्मी टॉप 10 में है। उसके बाद हमारे मसाइल जो हमारे पास है अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अच्छी सारा कुछ है, लेकिन अमन तो अच्छी। देखिए, हमारे वजीर आजम ने तो नहीं कहा मेरे पास एटम बम है, हमारे वजीर आजम ने तो नहीं कहा कि मैं फौजियार भेजो, उन्होंने बोला कि हम पीस की तरफ आते हैं ना, तो इसमें मजाक उड़ाने वाली क्या बात है? हमारे पीएम ने ये जरूर बोला है कि अगर इंडिया पहले कोई हरकत करेगा तो हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। और वो आप ये लास्ट 2-3 दिन गुजरे हैं, झड़पें हो रही हैं, मुकाबले में हम भी कर रहे हैं, ठीक है ना। ये चीजें होती हैं। अब ये नहीं कि वजीर आजम कहते चले जी मैं सुबह इंडिया पे बॉम्ब जो है वो ब्लास्ट करने लगा हूं। अब हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने हिंदुस्तान को नाको चने चुबवाए हैं, उनको शिकस्त से दुचार किया है, उनका कोई मकसद हासिल नहीं हुआ और उनको 3 बड़े मैसेजेस गए हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हिंदुस्तान का मुकाबला करने के लिए रात दिन तैयार थी और हैं, और इनका बेड़ा गर्क कर दिया है। और जो फाइट हुई है एयर में, जो इतने बड़े पैमाने पर, और तुम एक हमारे किसी जहाज या पायलट का नुकसान नहीं कर सके, और तुम अपनी लाशें और अपने जहाज जो है उनके मलबे इकट्ठे कर रहे हो। नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान ने साबित किया है कि तुम जो अपना नापाक अज़ाइम रखते हो, पाकिस्तान की फौज उसको भी नाकाम बनाएगी और पूरी कौम भी फौज के पीछे है, और पूरा मुल्क इस वक्त हिंदुस्तान के खिलाफ एक है। तो अब ये जो है देखें, धमाके शमाके ये कह रहे हैं कि जी ये हो रहा है, ये तो हुआ लाहौर एयरपोर्ट पे। अब कराची एयरपोर्ट पे क्या हुआ है? कराची एयरपोर्ट पर खबर इस वक्त है कि कराची एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन सस्पेंड कर दिया गया है, और वहां पर जो है इस वक्त एक इमरजेंसी की सिचुएशन है। जुमेरात की सुबह लाहौर और सियालकोट की, क्योंकि वहां पर हदूद में कई एक कमर्शियल फ्लाइट रूट्स जो हैं उनको बंद कर दिया गया, और लाहौर फ्लाइट इंफॉर्मेशन रीजन में 7 फ्लाइट रूट्स को कमर्शियल फ्लाइट्स के लिए बंद किया गया है। तो इसी तरह जो कराची एयरपोर्ट है वहां पर ऑपरेशन सस्पेंड कर दिया गया है। कितनी देर के लिए किया गया है, कितने घंटों के लिए किया गया है, आई हैव नो आइडिया, लेकिन ये खबर है इस वक्त जो कि पब्लिश हो चुकी है कि कराची एयरपोर्ट पर जो है वो फ्लाइट ऑपरेशन सस्पेंड किया गया है। क्या ये लाहौर में होने वाले धमाकों के बाद किया गया है कि वहां पर भी कहीं ऐसा ना हो कुछ? मतलब आप जो हैं कह रहे हैं कि आप पहले ही कुछ कर लें, कुछ होने से पहले, तो अब ये नहीं कहा जा सकता कि क्यों किया गया है। लेकिन ये खबर सही है कि लाहौर में धमाकों के बाद जो है ये कह रहे हैं कि कराची में भी जो फ्लाइट्स हैं वो इस वक्त नहीं चल रही, या ये हो सकता है अब तक चल पड़ी हो, फजाई रूट्स जो है उनको बंद किया गया है। और उसके बावजूद इंडिया बार बार जो हमारा न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड या डेटरेंस है उसको क्रॉस कर रहा है। अगर तो हमारा न्यूक्लियर डेटरेंस जैसे क्रेडिबल है, मैं समझता हूं बिल्कुल पोटेंट है, आज हम इंडिया पे न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं, पर स्टिल वो कर रहा है। दैट मीन हमें प्रोवोक कर रहा है, अंडरमाइन कर रहा है, इसको कीमत चुकानी पड़ेगी। लेकिन आप देखें इनका दोगलापन देखें, और क्योंकि आपका दुश्मन आपसे 6-7 गुना बड़ा है, अयार है, मक्कार है, कनिंग है,
اور اوپر سے مودی جیسے وزیر اعظم کے ساتھ جاہل ہے، جس کے ذہن میں اکھنڈ بھارت اور ہندوتوا کا جس نظریہ کے ہے. ذہن میں آر ایس ایس اور ہندوتوا. واٹ از ہندوتوا؟ ہندونس. پوری دنیا کو ہندوازم کے تھرو دیکھتے ہیں. تو یہ بڑی ڈینجرس ٹرینڈ ہے. اور دیکھیں انڈیا کے اندر سے جو آوازیں ہیں، جو اس کے پولیٹیکل پارٹیز اپنے کولیشن جنتا دل والے، وہ بھی کہہ رہے ہیں مودی صاحب آپ کیا کر رہے ہیں. جتنا انڈیا آج تنہا ہے، کمزور ہے، آئسولیٹڈ ہے، اندر سے بھی اور بیرونی طاقتوں کے حساب سے بھی، کوئی آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. اور آپ دیکھیں پاکستان کو کیا کر رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں. آج 18واں دن ہے، کوئی آپ الزام کو ثابت نہیں کر سکے سوائے الزام لگانے کے. اور پھر الزام لگا کے ان پہ چڑھ بھی دوڑے ہیں اور اٹیک بھی کر رہے ہیں 70-75 جہازوں کے ساتھ. اور پھر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو صرف جو ہے نا نان ملٹری ٹارگٹ انگیج کیے ہیں. بھائی ملٹری یقین مارے میں خود ایک زمیندار کا بیٹا ہوں. ہماری زمین وہاں پہ ہے جہاں پہ پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے، اور ہمارے ہزاروں کنالیں ایسے ویران پڑی ہوئے ہیں. جب انڈیا نے پانی دیا تھا تب ہمارے پاس پانی نہیں تھا. آج ہم کیوں وہ کریں کہ شور مچائیں کہ انڈیا نے پانی بند کر دیا. میں خود زمیندار کا بیٹا ہوں، ہماری خود زمینیں ویران پڑی ہوئی ہیں. پھر کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اب یہ کہہ رہے ہیں انڈیا پانی بند کر رہے ہیں، انڈیا فلاں کر رہا ہے. جب انڈیا نے چھوڑا ہوا تھا تب بھی ہمارے زمینیں ویران تھی، اب بھی ویران ہوگی. اس میں کیا فرق ہوگا؟ کوئی فرق ہے؟ یہ تو ایسے بس باتیں کر رہے ہیں کہ انڈیا نے پانی بند کر دیا ہے. پہلے سینتاس معاہدہ ختم. اچھا سینتاس معاہدہ ختم کیا. آج مجھے یہ بتائیں کوئی کسان آیا کہ یار میری زمین کو پانی نہیں لگا؟ کوئی آیا؟ نہیں. اچھا آج یہ ابھی بند نہیں کیا تھا، بند کرنا اچھا بند کرنا شروع کر دے. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ یار 2 ڈیم انہوں نے بند کر دیے ہیں. ٹھیک ہے 2 ڈیم بند کر دیے. آج کون سا دن ہے؟ میرے خیال میں آج منگل ہے. تو اگلی منگل کو آ جاؤں گا، 1 ہفتے میں رزلٹ آ جاتا ہے، کیونکہ جتنے بھی فصلوں کی زمینیں ہیں نا وہ پانی 1 ہفتے میں مانگ لیتی ہیں دوبارہ. 1 ہفتے کے بعد پھر میں آپ کو انٹرویو دے گا ہوں گا اور میں یہ ڈھونڈوں گا پورے لاہور میں یا دوسرے جتنے بھی ایگریکلچر علاقے ہیں وہاں سے ڈھونڈوں گا کہ کون کسان یہ کہتا ہے کہ پانی کا مسئلہ ہے. بھائی پانی کا مسئلہ نہیں ہے. انڈیا بے شک وہ بند کرتا ہے پانی. دیکھیں اگر وہ بند کرتا ہے تو ہمیں پہلے یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم پہلے سے اب ہم نیوکلیر پاور ہیں، ہم انڈیا کو دھمکی دیتے ہیں کہ ہم تو نیوکلیر پاور ہیں. ہمارے میم کیوں بن رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نیوکلیر پاور ہیں. تو جب اگر ہمیں یہ خدشہ تھا کہ انڈیا پانی بند کرے گا یا کچھ ایسا کرے گا تو جنگ کی طرف کیوں جاتے ہو؟ پہلے آپ وہ ذخائر رکھتے نا اپنے پاس. جب انڈیا ڈیم بنا رہا تھا تم ڈیم بناتے؟ تمہیں کسی نے منع کیا تھا؟ نہیں. تم لوگوں نے کھانے پینے پہ اور خود پہ لگانے پہ لگے ہوئے ہیں اتنے زیادہ. ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی. ہاں بس یہ مارکیٹ گرا دو، ہاں یہ دکان گرا دو، بس مریم بڑے کام کر رہی ہے، ہاں بس یہ سڑکیں بن رہی ہیں. یہ بتاؤ کہ کسانوں کے لیے کیا کیا ہوا ہے انہوں نے؟ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ کسان مر جائے گا، انڈیا پانی بند کر رہا ہے. انڈیا انسانیت کا دشمن ہے. اور دیکھیں جہاں پانی آ رہا ہے، آج تک دیکھیں پوری دنیا میں ایسی مثال نہیں ہے کہ کسی کو پانی نہ پینے دیں. دیکھیں پانی روک رہا ہے اور اس میں ہم نے 3 ریورز کا آپ کو اس کا اجازت دی ہوئی ہے، 3 رکھے ہوئے ہیں. اور آپ نل کریں گے تو 6 کے 6 ریور کا پانی پاکستان کو ملے گا. اور ہمیں یہ حق پہنچتا ہے اب کہ انہوں نے ہمارے نیلم جیلم پہ اٹیک کیا. جتنے بھی دریا ان کے ڈیم بنے ہم کسی پہ بھی ہٹ کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ وقت آنے پہ ہم ہٹ کریں گے جب بالکل ضرورت پڑے. اور انہیں یہ پتا ہونا چاہیے، انہیں پتا ہونا چاہیے 24 کروڑ عوام کا ملک ہے، نیوکلیر طاقت ہے اور ان کی فوج دنیا ان کو مانتی ہے کہ دنیا کی بہترین افواج ہے. اور اس کا ہلکی سے جھلک بھی دکھا دی. اور یہ عوام جو ہے نا یہ سارے سولجر ہیں. یہ 24 کروڑ عوام کی یہ فوج ہے، وہ انہیں کچا چبا جائے گی. اور مودی صاحب کو اگر ہوش کے ناخن نہ آئے تو مودی صاحب کا نام و نشان مٹ جائے گا. میں اس میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ستی صاحب دیکھیں ان کے ہیں بی جے پی کے لیڈر ہیں ڈاکٹر سبرامنیم سوامی. ان کی میں نے ایک سٹیٹمنٹ دیکھی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ بھئی کیا آپ بھارت انڈیا پہ اٹیک کرے گا؟ اس نے کہا بالکل نہیں کرے گا. ہم ان سے اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ایک فل فلیج وار پہ جا سکیں. اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا چائنا نے ہمیں بڑا کلیئر میسج دیا ہے کہ وی آر ود پاکستان. اف یو گو ٹو وار ود پاکستان and you try to undermine their sovereignty, integrity, we are with them. Then you are going to fight war not only with Pakistan, with China also. یہ میسج جا چکا ہے ان کو بیک گراؤنڈ سے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ انڈیا کبھی جرت فل فلیج وار یا اٹیک کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. اوچے ہتھ کنڈے کرتا